बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर काशिफ मलिक और आप देख रहे हैं पाकिस्तान 360। नाज़रीन, मशरक़ वस्ता के कॉन्फ्लिक्ट में पाकिस्तान जो है वो एक राइजिंग और क्रेडिबल मिडल पावर बन के सामने आया है। डिप्लोमेसी की बात हो तो पाकिस्तान ने बड़ा सक्सेसफुली ना सिर्फ बीजिंग के साथ, रशिया के साथ, ईरान के साथ, अमेरिका के साथ, बल्कि मिडल ईस्टर्न पावर के साथ भी इंगेज किया है। और ट्रंप जो है वो टाइम एंड अगेन बार बार ये कहते हैं कि पाकिस्तान इज़ द ओनली कंट्री जो कि इस पूरे के पूरे कॉन्फ्लिक्ट में एक क्रेडिबल पीस मेकर के तौर पे और दोनों तरफ से बातचीत को कनेक्ट करने के तौर पे सामने आ रहा है। इसके अलावा अगर हम देखें तो रीसेंट जो विज़िट हुआ है ट्रंप का, वो भी बहुत पॉजिटिव वाइब के साथ हुआ है, जिसमें ट्रंप जो था वो महसूस यूँ हो रहा था कि ज़्यादा इंटरेस्टेड इस चीज़ में है कि इकॉनमीज़ को बेहतर किया जाए, म्यूचुअल बेनिफिट लिया जाए चाइना और अमेरिका का। क्योंकि जो लोग ट्रंप के साथ आए थे उनमें टेक कंपनीज़ के सीईओज़ थे, इसके अलावा ब्लैक रॉक के सीईओ थे, सिटी बैंक के, और बहुत से ऐसे लोग थे जो कि ओवरऑल तकरीबन $13 ट्रिलियन जो हैं उनके मालिक हैं। तो चाइना ने भी उसको बहुत अच्छी तरह प्ले किया और चाइना ने एक रेड लाइन ज़रूर ड्रॉ की है और वो ताइवान पे थी। सो चाइना जो है, अगर हम ओवरऑल देखें हिस्टोरिकली भी, उनके पास ये सम हाउ टैलेंट है कि वो कॉन्फ्लिक्ट होने के बावजूद कुछ ऐसे चैनल्स निकाल लेते हैं कि जिसमें इकॉनमी और ट्रेड जो है वो चलती रहे। तीसरी जगह एक और मेजर जो ख़बर आई वो ये थी कि इस कॉन्फ्लिक्ट के दौरान नेतन्याहू ने एक सीक्रेट विज़िट किया यूएई का, जिसको यूएई तो डिनाई कर रहा है, लेकिन ये बहुत बड़ी ख़बर इसलिए थी क्योंकि जो अरब मुल्क जितने भी हैं उनके नज़दीक ये नो गो एरिया है कि ये कैसे हो सकता है कि एक ऐसा अरब मुल्क जो है वो सहूनी रियासत के साथ इस लेवल पे इंगेज कर रहा है, वो भी उस वक्त जब वो एक जेनोसाइडल वॉर में बहुत खुली तरह से इन्वॉल्व है। इसी पे हम बात करेंगे। हमें दो बड़े रिस्पेक्टेबल मेहमानों ने ज्वाइन किया है। एम्बेसडर GR बलोच साहब हैं और साथ हसन खान साहब हैं जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं और बैनुल अक़वामी अमूर पे बहुत स्ट्रॉन्ग राय रखते हैं। GR बलोच साहब, आपसे स्टार्ट करेंगे। पहले हम मेरे ख़्याल से ट्रंप और जी की जो इंटरेक्शन है उस पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं। आपके ख़्याल से ओवरऑल ये दो बड़ी पावर्स जो कि दुनिया की 50 ट्रिलियन से ज़्यादा की GDP चला रही हैं, बल्कि अगर हम ओवरऑल भी देखें तो मेजर शेयर जो टोटल आउटपुट का है वो इन दो कंट्रीज़ का है, आपके ख़्याल से कैसा विज़िट था ये? आई थिंक बजाय कि मैं उसको असेस करूं, लेट्स कोट मिस्टर शी, द प्रेसिडेंट ऑफ चाइना। उन्होंने 3 चीजें कही। एक तो उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया हमें देख रही है। इसका मतलब ये है कि इस समिट के असरात सिर्फ दो कंट्रीज के दरमियान नहीं, लेकिन इट विल सेट द टोन एंड इट विल इम्पैक्ट द एंटायर ग्लोब। और ये बात एग्जेजरेशन नहीं, ये बिल्कुल दुरुस्त है कि ये दोनों ही बड़े मिलिट्री पावर्स हैं, इकोनॉमिक पावर है और इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजिकल पावर है। और यही 4-5 एलिमेंट्स हैं जो कि दुनिया में ताकत के तवाज़ुन को डिटरमिन करते हैं। तो इस लिहाज से ये एक नई जहत जो बनने चली है, दुनिया का जो नया नक्शा बने चला है बैलेंस पावर का, बल्कि उसको इनफैक्ट मजीद और उन्होंने स्ट्रेंथन किया कि हम बजाय के थ्यूसिडिडिस ट्रैप के बजाय हम बातचीत से करें अपने दोस्तों को। फिर उसी तरह नौजवानों को बताते चले कि 500 साल पहले का एक ये हिस्टोरियन जिसने स्टडी किया और ये कहा था, जो रोमन्स की लड़ाइयाँ थी उसमें भी उस ज़माने में हुआ करता था कि जो राइजिंग पावर और एग्जिस्टिंग पावर के दरमियान जब पावर शिफ्ट होता है तो जंग के सिवा नहीं होता। और उन्होंने स्टडी किया, बाद में फिर ऑक्सफोर्ड में स्टडी हुई और उसमें यही उन्होंने बताया कि यस, दैट्स अ करेक्ट थीसिस। तो ये इस हवाले से सिर्फ आपको बताता चलूं कि मैंने ये आर्टिकल 2020 में लिखा था, 2020 में, और उसमें एग्जैक्टली यही लिखा था कि क्या ये दोनों ताकतें इस ट्रैप को अवॉइड कर सकेंगे। सो एग्जैक्टली दिस व्हाट प्रेसिडेंट शी सेड, दैट वी कैन अवॉइड एंड वी शुड अवॉइड कि कन्फ्रंटेशन से ना हो। तो इसमें मैसेज क्या जाता है कि हम दोनों चीज़ों के लिए तैयार हैं। इट कैन बी ए competition, that is not too bad,
या इट कैन बी कन्फ्रंटेशन। मैं बेसिकली यूएस और चाइना के कोऑपरेशन 3 C's से ताबीर करता हूँ कि या तो वो कोलैबोरेशन जी होगा, जी कोऑपरेशन होगा, कंपटीशन होगा या कन्फ्रंटेशन होगा। तो मुझे ये लग रहा है कि अब ये दोनों जो लीडर हैं अपने अपने मुल्क के, उन्होंने ये देखा है कि इट इज़ मच मोर एडवांटेजस कि वो कोऑपरेट करके एक दूसरे के साथ एक पॉजिटिव कंपटीशन के साथ तो कर सकते हैं, लेकिन जिस तरह से उन्होंने कन्फ्रंटेशन की तो फिर वो दोनों के इंटरेस्ट में नहीं होगा। तो इस लिहाज से ये बड़ा तारीख साज एक लिहाज से दौरा है दोनों मुल्कों के हवाले से, और मैं समझता हूँ कि हम एक नई तारीख जो अनफोल्ड होते देख रहे हैं, नया मल्टीपोलर वर्ल्ड, उसका पहला स्टेज है। सो इट इज़ द ट्विलाइट of the unilateralism, and it is the dawn of multilateral or multipolar world order. राइट राइट। मैं हसन खान साहब के पास आऊँगा। हसन साहब, जो मार्को रूबियो बात कर रहे थे कि ईरान पे जो पोजीशन है चाइना की, वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खोलने की बात हो या न्यूक्लियर जो उनके पास यूरेनियम है उसको सीज़ करने की बात हो, आपके ख्याल से मतलब रूबियो ने तो उसको इस तरह पोर्ट्रे किया है कि जिस तरह कोई अमेरिका और चाइना सेम पोजीशन ले रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि ये सेम पोजीशन है या ये कोई डिफरेंट बात हो रही थी? शुक्रिया। देखिए, मेरे ख्याल में जिस तरह फिरोज साहब ने कहा कि अगर हम देखें इस विजिट की सिग्निफिकेंस, तो हमने इसकी सिग्निफिकेंस को जो है साउथ एशिया, वेस्ट एशिया और सेंट्रल एशिया, इसकी कंटेक्स्ट में देखना है कि क्या असर इस खत्ते के उसके हो सकते हैं। तो डेफिनेटली आपका ये जो देखिए, चाइनीज की एक पॉलिसी होती है कि वो जिस तरह ये कन्फ्रंटेशन को वो अवॉइड करते हैं, वो मैनेजमेंट साइड पे बहुत ज्यादा स्ट्रेस करते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट को बजाय इसके कि हम कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के बजाय बेहतर है कि आप इनिशियली इसको मतलब है कि मैनेज करें, तो दैट्स द बेटर। तो ये जो साउथ एशिया के हवाले से चाइनीज जो अप्रोच है, वो एक तो कभी कभी कर देते हैं लेकिन मोस्टली नॉन असर्टिव रहे हैं, पब्लिकली नॉन असर्टिव रहे, वरना उसका फुल जो है इसमें जिस तरह पाकिस्तान की जो गल्फ कंट्री में मेरे ख्याल में जो एंट्री है, इसका भी चाइना को बहुत ज्यादा इस पे सपोर्ट हासिल होगा। और डेफिनेटली मेरे ख्याल में पाकिस्तान और चाइनीज एक दूसरे के साथ नोट शेयर करते हैं। ईरान के मसले पे देखिए, स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ डेफिनेटली जब तक ये क्लोज रहता है, जब तक ये जो ब्लॉकेड रहती है अमेरिका की तरफ से, इसका ज्यादा असर जो है वो एशिया और मतलब है कि इस खत्ते साउथ एशिया, चाइना, इंडिया और इस खत्ते पे बहुत ज्यादा होते हैं। तो चाइना का तो कंसर्न है, लेकिन अमेरिका के साथ वो कैसे, क्योंकि देखिए अमेरिका की जो लॉन्ग टर्म प्रेजेंस है इस खत्ते में, मेरे ख्याल में वो चाइनीज इंटरेस्ट में नहीं होगा और नीदर वो रशियन इंटरेस्ट में होगा। कोशिश तो यही होगी कि ये जो साउथ एशिया सॉरी वेस्ट एशिया का जो मिडिल ईस्ट का ये जो कॉन्फ्लिक्ट चला आ रहा है, इसको ऐसे अंदाज से जो है इसको कैरी किया जाए कि अमरीकी जो है इस खत्ते से वाइंड अप करे। और आपने परसों मेरे ख्याल में रशियन फॉरेन मिनिस्टर का स्टेटमेंट भी सुना होगा, जिसमें उसने इंडिया, जी चाइना जी और रशिया ट्राइलेटरल की बात की थी कि बड़ा प्रोडक्टिव एक प्लेटफॉर्म था जब तीनों की ट्राइलेटरल हो रही थी। अभी वो कहते हैं 5 साल हुए हैं। मतलब ये है कि अब इस खत्ते के ये 2 अहम ममालिक जो है, चाइना और रशिया, उनकी कोशिश यही है कि ये जो कॉन्फ्लिक्ट है इससे डेफिनेटली इकोनॉमी पे असरात पड़ते हैं। और साथ ही जो है, देखिए चाइना एक पावर है, लेकिन ये भी एक हकीकत है कि अमेरिका जो है इस वक्त एक सुपर पावर है। उसकी जो इन्फ्लुएंस है वर्ल्ड जो फाइनेंशियल बॉडीज है या डिसीजन मेकिंग बॉडीज जो है, यूएन हो, आईएमएफ हो या दीगर इदारे हो, या मिलिटरीली अगर उनकी प्रेजेंस आप दुनिया में देखें तो स्टिल अहेड है मेरे ख्याल में चाइना से। इसी हवाले से डेफिनेटली इकोनॉमिक टर्म्स पे अब हम बात कर सकते हैं, लेकिन मिलिटरीली जो है या डिसीजन मेकिंग वर्ल्ड इन्फ्लुएंस जो है वो रशिया की सॉरी अमेरिका की बहुत ज्यादा है। तो ये चाइना की भी यही जी कोशिश जी होगी कि कैसे, क्योंकि दीज आर द मेन कन्फ्लिक्टिंग पॉइंट, स्टेट ऑफ हॉर्मुज़
اور انریچڈ یورینیم یا فیوچر آف نیوکلیئر ایران، یہ بڑے ایسے پوائنٹس ہیں میرے خیال میں. جی جی یہ باقی تو اگر ہم پوائنٹس دیکھیں اس میں تو اتنا سینکشنز کی بات ہے، یا ایران کی جو فریز فنڈز کی بات ہے، یا خطے میں ایران کی جو پراکسیز ہے اسی حوالے سے میرے خیال، یا مستقبل کے حوالے سے ایران کو ایشورنس دینا کہ ایران پہ پھر حملہ نہ ہو امریکہ کی طرف سے یا دیگر، تو وہ اتنے نہیں ہے. یہ دو جو ہے یہ میجر پوائنٹس ہیں، اور اس پہ سپر پاور کے درمیان اگر مطلب یہ کہ ہم جسے کہہ سکتے ہیں کہ ویو کی ایک ہو رہی ہو، تو دیٹ از گڈ، اور ڈیفینیٹلی ہونی بھی چاہیے. اس کے بغیر میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ مسئلہ جو ہے یہ حل ہو سکتا ہے کہ امریکہ اور چین جی اور جی میں انکلوڈنگ جی رشیا آر بلوچ اگر صاحب ایک کو پاس پوائنٹ آؤں دے گا. دیں. جی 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 امبیسڈر صاحب، کوئی سیمی فروزن کانفلکٹ سا بن گیا ہے دونوں. ایران جو ہے اس کو تو بالکل کوئی جلدی نہیں لگ رہی ہے، ایران از ٹیکنگ اٹس ٹائم. یو ایس جو ہے وہ بھی ڈفرینٹ پاورز کے ساتھ، مطلب ایون چائنا کو تو انہوں نے آؤٹ رائٹلی ریکویسٹ کی ہے کہ اس کو ریزالو کروانے میں آپ ہیلپ کریں، لیکن ایران جو ہے اس لحاظ سے بڑا کلیئر ہے کہ وہ ایک پرماننٹ قسم کا پیس چاہتا ہے، کوئی شارٹ ٹرم سیز فائر نہیں چاہتا ہے. اور باقی بھی جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں ان کو، وہ چاہے آبنائے ہرمز کا معاملہ ہو، یا انرچمنٹ کا معاملہ ہو، یا جو فریز ہوئے ایسٹس ان کا معاملہ ہو، تو وہ ایک کمپریہنسو اسٹریٹجی کے ساتھ چل رہا ہے. تو آپ کے خیال سے اب اس پوسٹ ٹرمپ وزٹ میں کوئی ڈیولپمنٹ ہونے والی ہے؟ مطلب اب اگر آبنائے ہرمز کھلتا ہے تو ایسا تو نہیں ہے کہ اسلام آباد آنے والے ہفتے میں بلاک ہونے والا ہے پھر؟ دیکھیے، کئی دفعہ جنگ کے ان انٹینڈڈ کانسیکوینسز ہوتے ہیں، اور اس کو آئی تھنک بتانا اور اس کی وضاحت کرنا ضروری ہے. وضاحت یہ ہے کہ ایران ایک اسٹیک ہولڈر کے طور پہ ابھرا ہے، ایک ریجنل پاور، ملٹری پاور کے طور پہ ابھرا ہے. میں ابھی تو نہیں کہہ سکتا کہ ایک نیا بیلنس آف پاور بن چکا، لیکن اس کے لیے بیسس بن گئے ہیں اور اس کے آثار بڑے پازیٹیو ہیں. تو ایک نیا بیلنس آف پاور ڈیفینیٹلی ابھر گیا ہے، جس میں ایران کا اپنا رول ہوگا. اور پھر انٹینڈڈ کانسیکوینس جو سب سے بڑا ہے اسٹریٹجک، وہ ہے اسٹریٹ آف ہارموز کا ابھرنا ایز اے لیور آف not only war, but not as only as a weapon of war, but as a lever of power and influence and money into the future. تو وہ بہت بڑا میں سمجھتا ہوں ڈیولپمنٹ ہے. اور ایران نے بڑا واضح کہہ دیا ہے کہ اب اس کی یہ جو اسٹیٹ آف ہارموز ہے وہاں پہ اس نے آلموسٹ اٹ ہیز کلیمڈ اٹس سوورینٹی. میپس تیار ہو گئے جو ڈسٹریبیوٹ ہو گئے، جس میں سوورینٹی دکھائی گئی ہے اس کے جو آئیلینڈس ہیں، اور اسٹیٹ آف ہارموز آلموسٹ بتایا گیا ہے کہ ان کے جو ان کے ایکسکلوسیو اکنامک زون ہے یا ان کے جو ٹیریٹوریل واٹرز ہیں اس کے اندر ہے، جو کہ اکارڈنگ ٹو دیم دیئر انٹرپریٹیشن وچ ول کم آئی تھنک ان دی ڈیو کورس does cover under the United Nations Convention on the Laws of the Sea. تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اگر یہ اس طرح سے رہتا ہے، جو ہوگا مشکل، ایران کو ڈیفینیٹلی بات چیت کرنی پڑے گی جو ریجن کے کنٹریز ہیں، جس میں گلف کنٹریز ہیں. اومان کے ساتھ اس کی آلریڈی بات چیت چل رہی ہے، اور شاید وہ کوئی ارینجمنٹ بھی ہے. اور ہم نے یہ دیکھا کہ ڈیورنگ دی ریئیکشن یا ان کے جو ریٹیلیٹری فائر تھا ایران کا، اس میں اومان کو اسپیئر کیا گیا، سعودی عرب کو بھی اسپیئر کیا گیا. اس کی وجوہات اور تھی، عمان کی وجوہات اور ہے. تو اب جو نظر آ رہا ہے کہ یس آئی ایگری ود یور اسسمنٹ کہ اٹ از اے سیمی فروزن. اور اب یہ کہ ایگزٹ کہاں سے ملے گا، دیٹ از اے بگیسٹ ایشو. اب جو اگر ایران ڈسکس ہوا بھی ہے بیجنگ میں، جو کہ ہوا ہے، بتایا گیا ہے، اور ٹرمپ نے کہا کہ مجھے وہ تو اس کی زبانی تھا کہ واٹ کین آئی ڈو فار یو، بٹ ایران نے اس طرح ڈیفینیٹلی نہیں کہا ہوگا. اور کہ مل ملا کے کر سکتے ہیں. ایران کا کے اوپر جتنا بھی چائنا کا انفلوئنس ہے دے ول ٹرائی ٹو یوز اٹ. تو اب یو ایس یہ چاہتا ہے یا ٹرمپ یہ چاہتا ہے کہ اسے کوئی فیس سیونگ مل جائے کہ کچھ دکھا سکے اپنی کانسٹیٹوئنسی کو.
اور اس کے برعکس ایران اس کے لیے تیار نہیں کہ یہ ٹرافی ٹرمپ کو دی جائے. آئی تھنک دے ٹرائی ٹو ڈینائی ہم دیٹ وکٹری, جی ایون سمبولک. ہمیں لینا ایک بریک اور ہم واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اچھا میں حسن صاحب کے پاس آؤں گا. حسن صاحب, اس میں جو ایک بڑا سپوائلر جو اسرائیل ہے, اور آپ تو میڈیا کو فالو کر رہے ہوتے ہیں اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ریسنٹلی سی بی ایس پہ ایک انٹرویو آیا اور اس کے بعد لنسے گراہم جو کہ ماؤتھ پیس ہے زائنسٹ کا, دے ہیو اسٹارٹیڈ اے ویری سارٹ آف کوآرڈینیٹڈ پروپیگنڈا وار اگینسٹ پاکستان. اور اس پوری کی پوری وار میں کچھ ایسے الزام لگائے جا رہے ہیں جس پہ مطلب ہنسی آتی ہے اس ٹیکنالوجی کے دور میں بھی کہ جی نور خان ایئر بیس پہ جو ہے ایرانی لڑاکا طیارے تھے. تو آپ کے خیال سے کیا واقعی یو ایس میں جوئش لابی فرسٹریٹ ہوئی ہے اور ٹرمپ جو ہے وہ کوئی تھوڑی سی اپنی پوزیشن کو کنسولیڈیٹ کر پا رہا ہے اگینسٹ دی انفلوئنس آف زائنسٹ لابی؟ دیکھیں میرے خیال میں یہ بڑا کروشل تھا. اگر آپ لاسٹ ویک دیکھیں تو پاکستان کافی انڈر پریشر لانے کی کوشش کی گئی ہے. ایک جس طرح نیتن یاہو کی جو انٹرویو تھی سی بی ایس 60 منٹ کے ساتھ, اس سے یہ میرے خیال میں انیشیٹ ہوا. پھر ہم نے دیکھا کہ انڈیا کی طرف سے لائن آف کنٹرول پہ بھی انڈیزائربل ایلیمنٹس کی موومنٹ کی بات کی گئی. پھر افغانستان سے اگر آپ دیکھیں جو بیانات آنے شروع ہوئے اور افغان ڈائسپورا اور انڈین جو وہی جو ڈیجیٹل ایکو سسٹم ہے, کس طرح وہ ایک ایسا اٹیک پاکستان پہ ہو رہا تھا. اور ساتھ ہی آپ دیکھیں کہ سڈنلی جب پاکستان مارے کے حق کو پورے ملک میں منا رہا تھا تو سڈنلی یہ بنو اور لکی مروت سرائے نورنگ وغیرہ میں جو سویلین پہ جو اٹیک ہوئے اور جس طرح ان کو ہائی لائٹ کیا گیا, تو یہ سارا لگ ایسا رہا تھا میرے خیال میں کہ جیسے پاکستان کو جو ہے انٹرنلی بھی ایک کمزور وہ دکھانا ہے, اور ایکسٹرنلی جس طرح یہ آپ نے اس کا بالکل ذکر کیا کہ یہ نور خان ایئر بیس پہ اگر ایرانی جہاز کھڑے ہیں تو اس وقت امریکی جہاز بھی کھڑے تھے. اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ سیکنڈ راؤنڈ کے لیے جب آنا تھا تو اس سے پہلے بھی امریکی جہاز یہاں پہ پارک ہوئے تھے. نور خان ایئر بیس از دا نیئرسٹ اینڈ آئی تھنک ملٹی پرپز آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایئر بیس ہے. تو اس کی سٹوری کہاں سے نکلی, اور جس بندے نے یہ سٹوری کی تھی وہ آلریڈی ڈوبیس کریکٹر کا جو ہے مالک بھی ہے. اور پھر سی بی ایس کو اگر آپ پیچھے ٹریل کریں تو سم ہاؤ اٹ اینڈڈ اپ ان انڈیا, وہاں پہ جو ان کی جو فائنینشیل ہے وہ وہاں پہ. تو ساری چیزیں ایسا لگ رہی تھی کہ اسرائیل, انڈیا اور افغانستان یہ مل کے ایک جوائنٹ وہ کر رہے تھے. اور پاکستان انٹرسٹنگلی دیکھے پیراڈاکس تو یہی ہے کہ ایک سائڈ پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ مخلص نہیں ہے, ایران کے ساتھ مخلص ہے. یہی لابی یہ جو رپورٹس آئے سی بی ایس نیتن یاہو وغیرہ کی, تو یہ کر رہی تھی. دوسری سائڈ پہ افغان لابی, انڈین لابی, اور وہی لابی ایک اور بھی کر رہی تھی کہ پاکستان جو ہے امریکہ کے لیے وہ کر رہا ہے اور ایران کے مفاد کے خلاف وہ امریکی مفادات کو پروٹیکٹ کر رہا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ یہ پروجیکٹ جو تھا یہ بالکل وہ جو کہتے ہیں نا کہ اس کا جو مطلب ایک ٹارگٹ تھا وہ یہ تھا امریکیوں کی نظر میں پاکستان کو ایک انٹرسٹ وردی کے طور پر پیش کیا جائے, اور دا سیم کی ایرانیوں کے ذہن میں بھی پاکستان کے خلاف, تاکہ پاکستان یہ جو کہ دیکھیں اس وقت واحد پاکستان ہی ہے جس پہ امریکہ کا بھی ٹرسٹ ہے, ایران کا بھی ٹرسٹ ہے, انٹرنیشنل کمیونٹی کا. باقی کون ہے جو کہ ایران اور امریکہ کے درمیان یہ جو کانفلکٹ ہے اس کو ریزالو کرنے کے لیے اتنا مطلب ہے کہ دن رات جو لگا ہوا ہے, خواہ وہ فیلڈ مارشل صاحب ہو, خواہ پرائم منسٹر صاحب ہو, خواہ وہ ڈپٹی پرائم منسٹر ہو. تو یہ ایک میرے خیال میں ایک کیمپین تھی کہ پاکستان کو نہ صرف, کیونکہ انڈیا کے لیے تو یہ ہے کہ وہ تو پاکستان کو ڈسکریڈٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اسرائیل کے لیے یہ ہے کہ اگر یہ کامیاب ہو تو گریٹر اسرائیل کا خواب جو ہے وہ پورا نہیں ہو سکے گا. افغانستان کا اپنا انٹرسٹ ہے, ان تینوں کا انٹرسٹ اسی میں ہے کہ پاکستان ڈسکریڈٹ ہو, پاکستان انٹرنیشنل کمیونٹی میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ایک آرگنائزڈ قسم کا ایک ویل آپ کہہ سکتے ہیں کوریوگرافٹ
किस्म की एक कैंपेन की कोशिश की गई है। लेकिन जब ट्रंप ने उन पे जब ट्रंप से पूछा गया, उसका जो स्टेटमेंट आया, मेरे ख्याल में इन सब पे पानी फेर। जी जी, सही कह रहे हैं हसन साहब, वेरी वेल एक्सप्लेन्ड। एम्बेसडर साहब, आपके पास आऊँगा, इसी क्वेश्चन को थोड़े डिफरेंट एंगल से लेके चलूँगा। सो आपने सीबीएस के इंटरव्यू में नेतन्याहू की बॉडी लैंग्वेज देखी होगी। बहुत अरसे बाद एक जेनोसाइडल प्राइम मिनिस्टर जो था, उसकी बॉडी लैंग्वेज एक हारे हुए लीडर जैसी थी। और जिस किस्म की पाकिस्तान पे इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, और उसके बाद इंटेंशनली जो एक लीक की गई सीक्रेट मीटिंग को यूएई के साथ, जिसको यूएई जो है वो ऑफिशियली डिनाई कर रहा है, अगर खैर उस पर आप प्लीज़ ज़रूर कमेंट करें कि यूएई जो है, अगर पहले से अब चीज़ें अब्राहम अकॉर्ड हो या उससे पहले जो भी इनका रिलेशनशिप था, यूएई जो है वो अब क्यों इस खबर को ज़्यादा डिनाई करने की कोशिश कर रहा है कि कोई मीटिंग नहीं हुई, और अगर वो सीरियस है तो फिर कोई सीरियस स्टेप्स भी तो ले उस पर। देखिए, पहले मेरे ख्याल में नेतन्याहू की जो इंटरव्यू जो मैंने पढ़ा है लेकिन देखा नहीं, आई हैव टू सी इट। लेकिन उसकी जो टाइमिंग्स हैं उसको मैं देख रहा हूँ कि ये मैसेज मुख्तलिफ ऑडियंस को था, ये ट्रंप को भी था। क्योंकि देखिए, एक बहुत बड़ा जो अंदाज़ा था, जिसमें मैं भी इंक्लूड था उस एनालिसिस में, कि हो भी सकता है कि कोई ऐसा एग्रीमेंट हो जाए चाइना और अमेरिका के दरमियान कि कोई अमेरिका रियलिस्टिक अप्रोच ईरान के हवाले से एडॉप्ट करे, और उसका जो स्टेटस बनता है रीजन में, और जिस तरह से अमेरिका ब्लैकमेल होता है इजराइल के हाथों, और या किसी तरह से उस इको चैम्बर से निकल आए जिसके अंदर सिर्फ उनको प्रोपेगेंडा जॉर्नलिस्ट बताया जाता है, जिसके ऊपर बेस करके वो अपनी ट्रुप्स को जो कि बेसिकली इजराइल की जंगों में धकेल देता है। अब चूंकि डिटेल्स हमारे पास नहीं है, न मालूम क्या हुआ है, लेकिन डेफिनेटली ये मैसेज था उन्हीं को कि हमें भूलिएगा नहीं, जब आप बात कर रहे हो ईरान पे, इजराइल के और ज़ियोनिस्ट के इंटरेस्ट को आप अपने पास रखिए, वरना आपको पता है कि जो भी प्रेसिडेंट होता है अमेरिका का, वो ज़ियोनिस्ट के मरहून मिन्नत होता है, उनके पैसों के मरहून मिन्नत होता है, और उनके सपोर्ट के मरहून मिन्नत होता है। ये बड़ी वाज़ेह बात है, ये कोई नई चीज़, कोई सीक्रेट हम नहीं बता रहे। तो जब तक कि अमेरिका बलोच साहब, लेकिन आपने देखा होगा कि गज़ा कॉन्फ्लिक्ट के बाद से एक पब्लिक ओपिनियन तो चेंज हुआ है। मतलब अब तो बहुत ज़्यादा अमेरिकन्स इस बारे में कंसर्न्ड हैं कि जो जेन जी है वो बहुत ज़्यादा नंबर्स में एंटी इसराइल हो गई है। यकीनन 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 है, लेकिन वेयर इट मैटर, वो अभी तक इसके फेवर में है। मैं अभी आपसे जब बात करता हूँ, उससे थोड़ी देर पहले जो लास्ट वोट हुआ है सेनेट में टू कर्ब उसके जो वॉर पावर्स को 7वीं दफा डिफीट हुआ है, और सैडली इनफ कि एक डेमोक्रेटिक सेनेटर ने भी रिपब्लिकन्स को वोट दिया है। इसका मतलब है ज़ियोनिस्ट लॉबी इतनी डीप पेनिट्रेटेड है अमेरिकन सिस्टम के अंदर, जिसका सिर्फ सोच सकते हैं हम, बट वी कैन नॉट सी कि हाउ दे कैन इवन सैक्रिफाइस देयर ओन प्रेस्टीज, देयर ओन स्टेटस इन द वर्ल्ड। एक्चुअली अगर जब भी लिखा जाएगा, एक लिखा भी है मैंने कि दिस इजरायली सपोर्ट to the process of election and manipulation of the US system will cost America its status, global status. यही हुआ है। अब अगर ग्लोबल ये रीजनल वॉर जनरली सर वेस्ट को भी, जो कि जिनकी सपोर्ट के बगैर इजराइल ये सब कुछ नहीं कर सकता था। जी, करेक्ट, ठीक कह रहे हैं आप कि वेस्ट का भी अभी तक किसी हद तक रिफॉर्म होना जरूरी है, लेकिन वहां पे भी अभी आवाज उठ रही है। स्पेन ने कह दिया कि हम नहीं भेजेंगे, इटली ने जैसे ने कह दिया, फ्रांस ने कह दिया, यूके ने कह दिया। उसमें ठीक है, उसकी अपनी भी द वे ही हैंडल, लेकिन आई थिंक वो अब समझना शुरू हो गए हैं। नॉनदलेस ज़ियोनिस्ट अभी तक मौजूद है, उनकी
پورا ایک نیٹ ورک ہے جو ہر جگہ جاتا ہے، اور ہمیں یہ چیز بار بار کہنی چاہیے، اس لیے کہنی چاہیے کہ بہت سارے لوگ نئی بات کو سمجھتے یا بھول جاتے ہیں، وہ صرف اسرائیل کی بات کرتے ہیں، لیکن یہ زیونسٹ کا نام ہے اسرائیل دوسرا، یہ انہوں نے صرف جسٹ ٹو گیو اے ہسٹوریکل لیجیٹیمیسی ٹو دیئر انٹرپرائز، بٹ دس از دا ریپبلک آف جی جی، اسی لیے آپ دیکھیں کہ زیونسم. آرتھوڈاکس جیوز جو ہے وہ تو دے آر جی اگینسٹ دا کریشن آف دا اسٹیٹ آف اسرائیل بائی ایگزیکٹلی. زائنسٹ. تو اور یہ چیز ہمیں بتانی چاہیے نوجوانوں کو تاکہ وہ سمجھ سکیں اس چیز کو، اور آگے چل کے جو ہماری پبلک پالیسی ڈیبیٹس ہوتی ہیں اس کے اندر اس چیز کو ہونا چاہیے، اور یہ پھر ہمیں باہر کی دنیا کو بھی بتانا چاہیے کہ یہ کیا کچھ ہو رہا ہے، کیوں کیا جا رہا ہے. تو یہ بیسیکلی ہے جنگ کسی حد تک جی اب ہو گئی ہے انفارچونیٹلی ایران کے ساتھ جنگ کرنے کے بعد. اٹ از کائنڈ آف کلچرل وار. وہ اسلامک ورلڈ، رائٹ مسلم رائٹ. ورلڈ، عرب ملک کی سبجوگیشن چاہتا ہے زیونسٹ جو ہے دنیا کے اندر، اور وہ کس طرح سے حاصل جی کر سکتا ہے کیونکہ اس کی تعداد تو کم ہے. ٹو گیٹ یہ جھوٹی جو تاریخ کو انووک کر کے جھوٹا جینوسائیڈ اپنا جو اس کا جو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد کہ جی ہمارے ہولوکاسٹ ہوا ہے وغیرہ وغیرہ چیزیں. تو آئی تھنک اس کے خلاف ہمیں جی بات جی. کرنی چاہیے، خلاف تو نہیں، ہم کہتے اس کی ڈسکرائب کرنا چاہیے کہ تاریخی حقیقت کیا ہے، اور جی یہ جو حقیقت ہے بارہا اسے کہنا بیان چاہیے. کرنا چاہیے. جی جی ڈیفینیٹلی جی. ڈیفینیٹلی. ہمیں لینا ایک بریک اور ہم واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اچھا میں حسن خان صاحب کے پاس آؤں گا. حسن صاحب، ابھی یہ جو یو اے ای کی ریلیشن شپ وتھ اسرائیل کی بات ہو رہی تھی، ایک تو پبلک اوپینین بھی تو ہوتا ہے نا، مطلب ٹھیک ہے جو محمد بن زید ہیں وہ پاور میں ہیں، یو اے ای کا کافی حد تک جو پاور سٹرکچر ہے وہ بھی سینٹرلائزڈ ہو چکا ہے. اٹ ڈزنٹ مین کہ باقی پاورز کچھ نہیں، باقی جو 6 اسٹیٹس ہیں کچھ نہیں کر سکتی، لیکن سے بہت زیادہ ہے ان کی. لیکن جو اماراتی ہیں 1.4 ملین کے قریب وہاں پہ بھی تو پبلک اوپینین جو ہے بیت المقدس کی وجہ سے جو جینوسائیڈ ہوا اس کا، اور جو ٹو دس ڈے جس طرح کا قتل و غارت کر رہا ہے اسرائیل، تو آپ کے خیال سے یہ یو اے ای نے کس قسم کی اوپن سائٹ لے لی ہے ان دا مڈل آف کیا نام ہے جہاں پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں، جن کے ارد گرد سارے کے سارے کنٹریز جو ہیں وہ اینٹی اسرائیل ہیں؟ دیکھیے میرے خیال میں یہ کوائٹ انٹرسٹنگ، اور بالکل آپ نے جس طرح یہ مختلف اس کی آسپیکٹس کی طرف اشارہ کیا کہ کیسے جو ہے ایسے حالات میں کہ جب پورے مڈل ایسٹ میں، عرب دنیا میں یہ جو جینوسائیڈ ہے اسٹیٹ ہے اسرائیل، اور پرائم منسٹر نیتنیاہو اس کے ساتھ کیسے یو اے ای جو ہے وہ کر سکتا ہے. اصل میں یہ there is a power struggle in the Gulf countries also. سعودی عرب جو ہے وہ ایک مطلب یہ ہے کہ ہر لحاظ سے، اگر آپ آبادی کے لحاظ سے دیکھیں، اگر آپ جیوگرافی کے لحاظ سے دیکھیں، اگر آپ ان کی پولیٹیکل سگنیفیکنس کے لحاظ سے دیکھیں، اسٹریٹجک لوکیشن کے لحاظ سے دیکھیں، دونوں سائڈ پہ مطلب یہ ہے کہ سائڈ پہ اگر آپ دیکھیں تو یہ پرشین گلف یا عربین گلف سے، دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ جو دوسرا ریڈ سی، تو یہ اس کی امپورٹنس ہے. اگر آپ پھر to be very yes there's a significant country، نہیں کہہ سکتے کہ insignificantly small by all we. تو تھوڑا سا میرے خیال میں جب یہ وہ اپنا اسرٹ کرنے کے لیے جو ہے، جس طرح وہ ابراہم ایکارڈ میں بڑا فرنٹ لیا گیا اور اسرائیل کو نہ صرف ریکگنائز کیا بلکہ اسرائیل کے ساتھ ہر قسم کے تعلقات جو ہے وہ استوار کیے. اور اس حوالے سے آپ نے دیکھا کہ جب سے وہ ہو گئے تو پاکستان کے ساتھ، اور ابھی یہ جو نیا وہ کر رہے ہیں کہ سننے میں آ رہا ہے کہ جو شیعہ ہے، خواہ وہ پاکستانی ہے یا وہ دیگر ہے، اس کو جی جی، نکالنے وہ کی کافی جو خبریں آ ڈپورٹیشنز رہی ہو رہی ہیں، لوگوں کو نکالا جا رہا ہے. جی جی بالکل یہ بڑا میرے خیال میں لانگ ٹرم میں یو اے ای، آئی ڈونٹ نو وائی یو اے ای رولرز جو ہے، نہ صرف یہ کہ یہ جو خبر آئی ہے اچھا کہ حسن صاحب، نیتنیاہو وہ جو اس کو اس تناظر میں بھی دیکھیے گا
کہ جو خبر لیک ہوئی ہے نا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی نیتن یاہو جو ہے وہ ملا ہے، کیونکہ یو اے ای کوئی نہ کسی قسم کی کوئی مورل پوزیشن تو لے رہا تھا اس سے پہلے جی کہ ہم لوگ جو ہیں وہ ایران نے ہم پہ حملہ کیا، اور سو وہ پوزیشن جو ہے وہ تو پورے کمپرومائز ہو گئی نا اب۔ دیکھیں یو اے ای کے ساتھ ایران بھی انفارچونیٹلی دیکھیں ناؤ ایران اس وقت اس پہ جو امریکہ اور اسرائیل کے حملے کی وجہ سے سمپتیز جو ہے ناؤ ٹوورڈ ایران، لیکن ایران بھی گلف میں جو ایک مطلب ہے کہ انسٹیبلٹی کا ایجنٹ بھی تو رہا ہے، جس طرح اگر آپ دیکھیں کہ نان اسٹیٹ اس طرح لبنان کو انسٹیبل کرنا، اس طرح جو ہوسیز کے ساتھ، یا یہ جو فلسطین میں ہو رہا ہے، بہت سی ایسی چیزیں ہیں جس سے گلف یا عربوں کو جو ہے خطرہ ہے، یا ایون ایران کے اپنے بھی جو میرے خیال میں اگر ان کے کرتوت ہم دیکھیں تو ماضی میں، بلکہ ماضی قریب میں جو ہے پاکستان کے ساتھ بھی تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں، اور یو اے ای کو تھوڑا سا یہ میرے خیال میں وہ شوق بھی ہوا ہے کہ کس طرح پاکستان جو ہے ان کی نظر میں اوپنلی اس کانفلکٹ میں اور ایران کو بچانے کے لیے یا گلف ممالک کا وہ جی جو جی ہے حسن اس صاحب، وہ جنگ سے پاسٹ دور۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، تاریخ میں تو ایسا ہوا ہے، لیکن اس میں تو جو انلیگل وار آف ایگریشن تھی اسرائیل اور یو ایس کی، اس میں تو آپ دیکھیں ایران کے پیچھے ایک قسم کی امت تو کھڑی ہوئی ہے۔ امت کیا، ایون جن لوگوں کا ڈائریکٹ تعلق نہیں بھی تھا وہ بھی ان پرنسپل اس کو غلط سمجھ رہے تھے۔ دیکھیں یہ ان کے لیے تو یہ تھا ایران واز این اینیمی، ان اے وے اٹ واز این اینیمی، اور ایران ایک مخالف کیمپ کا وہ رہا ہے۔ اب یو اے ای کے لیے ایران کو فردر کمزور کرنا میرے خیال میں وہ اپنے مفاد میں سمجھتے، شاید دیگر عرب ممالک بھی یہی سمجھ رہے تھے کہ اسٹرانگر ایران جو ہے، کیونکہ ایران کے تو دیکھیں ہم جتنا بھی کوشش کریں ان کو دھونے کی، لیکن ان کے ایکسپینشنسٹ ویو تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ یہ آپ کو پتہ ہے کہ نہ صرف گلف ممالک ہیں، دیگر اسلامی ممالک خاص کر ایون یہاں تک کہ پاکستان میں بھی لیکن اس ڈسکشن کو ہم اس وقت جو ہے کیونکہ دیٹ از ناٹ ایون یہاں دیکھیں کہ ایرانی رجیم جو ہے وہ بھی اپنے لوگوں کی جو اپینین ہے، پبلک اپینین یا ان کے جو ہے ان کی حالت جو ہے اس پہ وہ اتنا فوکس، وہ آئیڈیالوجیکل رجیم ہے اور ان کے اپنے جو ہے اہداف ہے۔ تو یو اے ای میرے خیال میں شاید میں اس پہ جی آر بلوچ صاحب جو ہے اچھی طرح وہ ڈال سکتے ہیں، روشنی ڈال سکتے ہیں، بینگ ڈپلومیٹ اور مڈل ایسٹ میں سر بھی کیا ہے۔ تو یہ ہے کہ میری نظر میں یہ ہے کہ یو اے ای کو یہ ایک گولڈن اپرچونٹی نظر آئی تھی کہ اگر اسرائیل، امریکہ وغیرہ سب مل کے اور ہم بھی ان کے ساتھ مل کے ایران کو جو ہے بالکل کمزور کرے تو ہماری پروٹیکشن، کیونکہ وہ اسرائیل کو نہیں سمجھتے کہ ان کے لیے وہ خطرہ ہے، وہ اسرائیل سے زیادہ جو ہے یہ شیعہ ایران جو ہے اس کو زیادہ سمجھتے ہیں۔ تو مجھے تو وہی، اور دوسری یہ ہے جی کہ جی، پولیٹیکلی میں بلوچ ان صاحب کے کی پاس آتا ہوں۔ جی بلوچ صاحب، سعودی حسن صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے ایکسپیرینس میں اب آگے کیا ہونے جا رہا ہے، مطلب کانفلکٹ اگر سیٹل ہوگا تو جس قسم کی ایک بیڈ ٹیسٹ ایران اور یو اے ای کے درمیان آ گیا، بلکہ ابھی جو برکس کی گیدرنگ ہو رہی تھی وہ بھی، اس میں بھی کوئی جوائنٹ صحیح اسٹیٹمنٹ نہیں ایشو ہو سکی، وہ زیادہ تر یو اے ای اور ایران کے درمیان کیا نام ہے وہ ٹگ آف وار کی طرح ہی چلتا رہا۔ آپ کے خیال سے یہ کس طرح یو اے ای کے لیے سیٹل ہوگا جی سی سی میں بھی رہنا اور جنرلی مڈل ایسٹ میں بھی؟ پتہ نہیں ہمیں اس وقت یو ای کو اتنا سینٹر آف ڈسکشن بنانا ہی چاہیے کہ نہیں کہے چاہیے، لیکن آئی تھنک میں جنرلی بات کروں گا کہ اس جنگ کو جی کسی نہ کسی ترتیب سے تو سیٹل ہونا ہے۔ امریکہ اب اس جنگ کو دوبارہ رائٹ۔ فوراً تو نہیں کر سکتا شروع، اس لیے کہ کافی نقصان ہو چکا اور اس کی جو ڈپلومیٹک لاسز ہوئے ہیں وہ اور بدتر ہوئے ہیں، اور ایران کا آج خبر تھی کہ 70% آف اٹس میزائلز آر اسٹل انٹیکٹ، یہ یو ایس کے انٹیلیجنس کی رپورٹ۔ اگر دیٹ بی دا کیس تو اگلی وار تو پھر پورے جے سی سی کو آگ میں دھکیلنے والی بات ہوگی۔ لہٰذا میرے نظر میں، میری کیلکولیشن میں اب کوئی امیڈیٹ ایسی ایکٹیو وار کی نہیں ہے، لیکن اب صحیح۔ ہوئے گا کیا؟ میرا خیال ہے کہ جے سی سی کے اندر آپ کو جو دراڑ نظر آئی ہے یہ دراڑ ہی رہے گی۔ یو ای جو ہے وہ اکیلا لونلی کرتا رہے گا اپنی بالنگ، اور جو سعودی عرب، قطر جو بہت ماڈریٹ لوگ ہیں، عمان، یہ لوگ ایک طرف کھڑے ہوں گے۔ ہو سکتا ہے کویت بھی ان کے ساتھ مل جائے، لیکن
बहरीन, यूएई और शायद कुवैत, वो फिर यूएई करेगा कोशिश कि वो अपने साथ मिला ले, और अनफॉर्चुनेटली आई सी ए पोलराइजेशन ऑफ जीसीसी, और उसमें नुकसान जाहिर है इन्हीं को बलोच साहब, होगा, तो क्योंकि ये बहुत इजराइल तो चाहेगा नहीं कि ऐसा हो, ताकि उसकी डेफिनेटली इन्फ्लुएंस मिडल ईस्ट वो में तो बढ़े। चाहेगा नहीं, बल्कि वही तो कर रहा है कि दैट इज इन देयर, ये उनकी राइट। स्ट्रैटेजी, यही स्ट्रैटेजी है कि आप देखिए, एक चीज हमें समझनी चाहिए कि ईरान को क्यों किया गया था अटैक। उसका बेसिक ये है कि इजराइल चाहता है कि इट शुड बी सराउंडेड बाय डिसफंक्शनल स्टेट्स और सबसर्विएंट स्टेट्स। अब उसके लिए जंग करना पड़ेगी, तो जंग की उन्होंने इराक के साथ, सीरिया के साथ, लीबिया के साथ, और अब ईरान के साथ। और जहां वैसे ही बातचीत से, कॉन्स्पिरेसी से, साजिश से, तो वो आप अब देख रहे हो कि किस तरह से यूएई के साथ बढ़ाया है, और बाकी जो इब्राहिम अकॉर्ड्स हैं उनको आगे इन्होंने बढ़ाया है। सो आई थिंक वील हैव टू लिव विद दिस रियलिटी कि अनफॉर्चुनेटली हमारी, हालांकि बड़े ख्वाब मैं भी देखता हूँ आपकी तरह से कि उम्मत इकट्ठी हो, अरब इकट्ठे हों और इकट्ठे होके इसराइल जैसी जो जायनिस्ट है उसका मुकाबला करें, लेकिन आई थिंक वील हैव टू लिव विद दिस डिवाइडेड उम्मा, डिवाइडेड अरब वर्ल्ड फॉर सम टाइम टू कम। जी जी जी। अच्छा हसन साहब, सो मिडल ईस्ट जो है, आपने हुर्मुज़ का सारा जो बिज़नेस है, आपके ख़्याल से क्या ईरान जो है पोस्ट कॉन्फ्लिक्ट में आपना हुर्मुज़ पे कोई फ़ी रखने की पोजीशन में होगा, या जो जनरली अब ये नज़र आ रहा है कि वो शायद इंटरनेशनल प्रेशर बहुत ज़्यादा होगा और शायद चाइना भी इसकी फेवर ना करे? देखिए, मेरे ख्याल में दुनिया का कोई मुल्क या कोई भी जो इंटरनेशनल बॉडीज़ है, वो नहीं चाहेगा कि कोई ऐसा प्रेसिडेंट जो है कायम करे, जो उसके बाद जो दीगर स्टेट्स हैं, ख़्वाह वो ईस्ट में है या वेस्ट में है, मतलब एक स्टेट ऑफ ये जो ईस्टर्न साइड पे जितने हैं, वो भी इम्पोर्टेंट स्टेट्स हैं, स्टेट ऑफ मलाइका वगैरह। तो अगर इस तरह किया गया तो ये एक प्रेसिडेंट सेट हो जाएगा, और फिर जो है हर एक सिर्फ ईरान और अमान का नहीं होगा। ये अमान तो खैर ऑलरेडी वो जो लॉ ऑफ द सीज जो है, जो कन्वेंशन ऑन लॉ ऑफ द सीज है, उसका सिग्नेटरी है। अब ईरान नहीं है, लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कि ईरान इसको एज ए प्रेशर वो इस्तेमाल आखिरी हद तक इस्तेमाल करता रहेगा, कोशिश करेगा कि मैक्सिमम जो है मिल्क करे और यूएस को, और क्योंकि अभी तक उनके पास एक ही टूल है, और वो ये है कि स्टेट ऑफ हॉर्मोज जो है उसने जो बंद किया है, इसकी वजह से जो है उस इस कॉन्फ्लिक्ट की सिग्निफिकेंस जो है वो इंटरनेशनलाइज हो गई, वर्ल्ड वाइड हो गई है। अदरवाइज इट वुड नॉट हैव राइट। दैट इम्पैक्ट अगर ये स्टेट ऑफ हॉर्मोज इसमें ना आते। तो कोशिश वो तो करेगा, लेकिन मेरे ख्याल में ये एक ऐसा प्रेसिडेंट होगा कि फिर हर जगह पे जहाँ पे, क्योंकि आपको पता है समंदर और ये स्टेट्स तो एग्जिस्ट करते हैं ईस्ट में, वेस्ट में, हर साइड पे। तो फिर एक ऐसा ये एक मिसाल बन जाएगा, एक कानून बन जाएगा कि फिर हर जगह तो फिर ये इंटरनेशनल ट्रेड स्पेशली सीज के जरिए जो है ये मुश्किल होता जाएगा। तो मुझे नजर नहीं आ रहा है कि ईरान तो कोशिश करेगा, लेकिन दुनिया इसके साथ इंक्लूडिंग द वर्ल्ड पावर एक्सेप्ट करेगी या नहीं करेगी, ये एक मुश्किल सूरत हाल है। जी जी। अच्छा बलोच साहब, अब थोड़ा सा गज़ा और लेबनान को भी क्विकली हम डिस्कस कर रहे हैं। लेबनान वेरी में तो इंपॉर्टेंट। हिजबुल्लाह ने बड़ी सीरियस थ्रेट क्रिएट की है एफपीवी ड्रोन्स के थ्रू इसराइल के लिए, और उनकी बड़ी कैजुअलिटीज़ भी हो रही हैं। और गज़ा जो है उसमें जेनोसाइड जारी है। इसराइल जो है ऐसी जेनोसाइडल स्टेट है कि जहाँ पे उसको मौका मिलता है वो इंसानियत का कत्ल शुरू कर देता है। तो इस पोस्ट कॉन्फ्लिक्ट जो ईरानियन अगर सेटल हो रहा है, तो आपके ख्याल से लेबनान और गज़ा जो है उस पर किस तरह चीज़ें सेटल होंगी? आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हमारी डिस्कशन का भी फोकस अनफॉर्चुनेटली वहाँ से हट के उधर चला गया, और इसराइल ने ये वक्त बड़ा चुना कि जबकि दुनिया पूरी उस तरफ मबजूल है उसकी ध्यान, तो यहाँ पे उसने फिर एक और जेनोसाइड किया है एक्चुअली, आप गजा के जेनोसाइड की बात। जी जी। जी अब जी, वो हो तो ये रहा उनका है एक ही प्ले इस, बुक है जिसमें वो सिविलियन जी स्ट्रक्चर सब कुछ तबाह कर देते डेफिनेटली सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर खत्म करते हैं, और एक यू नो व्हाट,
Israel हॉस्पिटल्स को, has एम्बुलेंसेस को, स्कूल्स Gee, को। exactly. Ambulances go, hospitals go. I mean, what they call is more than genocide. कि जगह को आप हेबिसाइड they call it कि ऐसी ऐसी करो कि वो जगह रहने के काबिल ही ना हो, जहाँ पे कोई सिविल इम्यूनिटी ना हो, कोई पानी ना हो, कोई चीज ना हो, so that becomes uninhabitable. So it is actually a worst जी जी। kind of crime than even genocide तो बहुत ज्यादा है, उसी जितना ही वो जो है काबिल सजा और काबिल और कभी कभी तो मुज़फ़्फ़र। एम्बेसडर साहब इट्स बियॉन्ड कॉम्प्रिहेंशन कि इंसान इस लेवल तक कैसे जा सकता है। यू सेड इट एक्चुअली, यही चीज आप और हम जो सोचते हैं, लिखते हैं, बोलते हैं, वो बड़ी एगोनाइजिंग है कि वेयर द वर्ल्ड इज गॉन, क्या हो गया हमारी, आर वी स्टिल द सेम ह्यूमंस, और देयर इज अ सर्टेन काइंड ऑफ पीपल हु हैव क्रॉस दैट हेयर लाइन ऑफ बीइंग द बीस्ट। और तो आई थिंक इससे कहने में जी जी। आज नहीं होना चाहिए कि जहां पे 70% इसराइल के अंदर पब्लिक कहती है कि जेनोसाइड इज राइट, रेपिंग द पैलेस्टीनियन गर्ल्स एंड बॉयज इज जी जी, राइट। नेतन्याहू इज नॉट द I mean, प्रॉब्लम, इट्स like, द सोसाइटी they have एक्चुअली। turned their entire population into genocidal, a genocidal generation. It is perversion. They have जी all come down and they have become subhumans. They have become, unfortunately, beastly in their thinking. अगर वो निकाल दें तो फिर इंसान में क्या रह जाता है। मैं हमेशा ये कहते हैं, दुनिया भी कहती है, लेकिन इस बात को हमें बार बार कहना चाहिए कि इजराइल अब अपनी अखलाकी जवाज, तारीखी जवाज और अपना सियासी जवाज खो चुका है और खो रहा है, और एक दिन आएगा कि जी उसको जी। इस शक्ल में कम से कम रखा नहीं जा सकता, द वे इट एग्जिस्ट टुडे। जी जी। थैंक यू एम्बेसडर साहब, थैंक यू हसन खान साहब फॉर जॉइनिंग इन। इसराइल इज़ द मेन स्पॉइलर जो कि इस पूरे के पूरे पीस प्रोसेस में चीज़ों को ख़राब करने की कोशिश कर रहा है। एक पूरी प्रोपेगेंडा कैंपेन यूएस से चलती है अगेंस्ट पाकिस्तान, और प्रेशर अगेंस्ट ज़ायनिस्ट लॉबी जो है वो ट्रंप पे डाल रही है कि किसी तरह इस जंग को दोबारा शुरू किया जाए और इसे पीस की तरफ ना लेके जाया जाए। अभी तक तो चीज़ें जो हैं वो पॉजिटिव डायरेक्शन में चल रही हैं। वी आर होपिंग कि पाकिस्तान जो है वो सक्सेसफुली इस पीस डील को निगोशिएट कराए। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।